बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आई अल- होप अल्हम्दुलिल्लाह आप ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ऑल व्यूअर्स अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक होंगे। तो आज हम जो है वो अपने बच्चों के चैनल्स के ऊपर जो है वो जुम्मे के दिन दुआ की कबूलियत का जो वक़्त है उससे रिलेटेड जो है वो हम बात करना चाह रहे हैं, ताकि हर कोई जो है वो उस वक़्त को समझे, उस वक़्त को यूटिलाइज़ करे और अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जो है वो अपनी दुआओं की कबूलियत का जो वक़्त है उस पर दुआएं करें। अल्लाह तबारक व तआला कबूल करे तमाम मुसलमानों की दुआओं को। सो इसके लिए जो है वो इंशाल्लाह हम कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करेंगे। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप सब लोगों को वो इन्फॉर्मेशन ज़रूर पसंद आएगी। और सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, हम अल्लाह ताला के कुरान पाक की ही एक आयत का मफ़हूम ले लेते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला क्या फ़रमाते हैं हमारे जुमातुल मुबारक की, वो कह लें ना फ़जीलत के लिए कह लें, हमारी दुआओं की फ़जीलत के लिए कह लें। क्योंकि काफ़ी दफ़ा ऐसा होता है कि हम लोग बहुत नाउमीद हो जाते हैं अपने अल्लाह से, जबकि नाउमीदी जो है वो गुनाह है। नाउमीदी क्या है? गुनाह है। और नाउमीदी अल्लाह से तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अगर हम मुसलमान हैं तो हमें उम्मीद पे ही ज़िंदा रहना है, अल्लाह पे यकीन पे ही हमारी ज़िंदगी है, हमारा ईमान है। तो इसी के अकॉर्डिंग मैं एक आयत जो है ना उसका मफ़हूम आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि ए मुसलमानों, जब नमाज के लिए अज़ान दी जाए तो तुम अल्लाह के ज़िक्र के लिए लपक पड़ो और ख़रीदो फ़रोख्त को तर्क कर दो, और अगर तुम समझो तो ये तुम्हारे लिए अच्छा है। ये बहुत बड़ी आयत है, बहुत बड़ी आयत है अगर हम इसको समझें तो। समझने के बारे में ये है कि जुम्मे के दिन जब नमाज का अज़ान का वक़्त हो तो मौज़िन जब अज़ान दे तो पहली अज़ान के बाद जो है वो अपने कारोबार, अपनी मशगूलियात, अपने मामलात जो है वो उनको तर्क कर दें। अगर कोई शॉप ओपन है तो वो क्लोज़ कर दें, ठीक है। क्योंकि इस टाइम जुम्मे की पहली अज़ान से ले कर के अकामत तक, मतलब जुम्मे की नमाज तक कोई भी काम जो है वो अगर कारोबार किया जाएगा, कोई भी काम किया जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस काम को मना फरमाया है और कोई भी ख़रीदो फरोख्त है उसको तर्क करने का हुक्म दिया है ना। तो इस दौरान अगर कोई भी तिजारत की जाए उससे जो नफ़ा हासिल होता है, ठीक है, उसके बारे में भी कहा गया है कि वो हराम जो है वो तसव्वुर किया जाएगा। और सारा दिन की आपकी हलाल कमाई, उसके अंदर अगर थोड़ा सा जो है वो हराम शामिल हो गया तो आप सोचें, ठीक है, सोचें कि बाकी जो रिज़्क़ हमने कमाया है तो वो भी जो है वो हराम हो जाएगा। तो इसलिए इस लम्हे को जो है वो समझें, ठीक, अल्लाह के हुक्म को समझें। अल्लाह तबारक व तआला ने इस हुक्म को कुरान पाक में इरशाद फरमाया, कुरान पाक में हुक्म अता फरमाया इसका। और साथ ही साथ एक और हदीस का मफ़हूम जो है मेरे ज़हन में आ रहा है कि अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो कबूलियत की जो घड़ी है वो मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 टाइम पे डिफ़ाइन की है। जुमा के दिन मोस्टली जो हमारे उलमा कराम के ज़रिए हमारे सामने आया है, सुनने में आया है। अल्लाह ताला हमारी गलती, कमी, विषय कोताहियों को अल्लाह ताला दरगुज़र करे। आप लोग भी दरगुज़र कीजिएगा अगर कोई कमी हो। कि जुमा के दिन जो है ना 12 घड़ियाँ हैं, 12 घड़ियाँ हैं, 12 में से अल्लाह ताला ने एक घड़ी को चुना है जिस वक्त उस घड़ी के वक़्त मुसलमान की जो भी जायज़ दुआ होगी, जायज़ जो भी हाजत होगी, अल्लाह उसे कबूल ज़रूर फरमाएंगे इंशाअल्लाह, बशर्ते कि वो हमारी हाजत, हमारी दुआ, हमारी ख्वाहिश जायज़ हो। समटाइम क्या होता है कि हमारी नज़र में वो जायज़ होती है लेकिन अल्लाह को वो ना मंजूर होती है, लेकिन उसके लिए हमें परेशान नहीं होना। उसमें क्या है, मैं औकात का अगर ज़िक्र करूँ तो वो हमारे लिए क्या है कि एक तो जब खुतबा देने के लिए ख़तीब जब मिंबर पे चढ़ते हैं तब से लेके, ठीक है, और नमाज जुमा ख़त्म होती है तब तक का जो वक्त है, उलमा कराम फरमाते हैं कि वो वक्त बहुत अजीम है, उसमें दुआएं की जाएं। और दूसरा वक्त है असर से मगरिब के दौरान, उसमें हमें चाहिए कि जब ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करें, जितना हो सके दुआ करें, जितना हो सके दुआ करें, और करनी भी चाहिए। इसके बारे में जो है वो हमें जो है वो उलमा कराम से भी, जो बुज़ुर्ग हैं उनके, हमारे असलाफ से भी जो है वो हमें मिलता है। वो ये है कि असर की नमाज के बाद, असर की अज़ान से लेकर के मगरिब की नमाज तक, ठीक है ना, कि वो मस्जिद में जो है वो बाकायदा से बैठते थे, मस्जिद में अपना वक्त गुजारते थे, अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र करते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र करते हुए जो है वो दुआएं मांगते थे, है ना। क्योंकि इन 12 घड़ियों में से सिर्फ एक घड़ी ऐसी है जिसमें जो अल्लाह तबारक व तआला से जो भी मांगा जाए तो वो कबूल होता है। तो अब वो एक घड़ी जो है वो इन 2 टाइम्स के दरमियान, 2 टाइमों में जो है वो किसी भी एक टाइम में जो है वो घड़ी आप जो है वो, ठीक है ना, पा सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको जो है वो इन दो टाइम्स के अंदर जो है वो मैक्सिमम जो है वो अपने आप को जो है वो अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र के साथ जो है वो मशगूल रखना है और उसमें जो है वो दुआएं करते रहना है, ताकि हम वो घड़ी पा लें जिसमें हम अल्लाह तबारक व तआला से अपनी दुआओं की कबूलियत का वो वक़्त, ठीक है ना, पा लें जिसमें हमारी दुआएं जो है वो अल्लाह तबारक व तआला के तो यहाँ फिर मकबूल हैं। साथ ही साथ एक और चीज़ भी है ना, देखें कि हम लोग क्या सोचते हैं कि अल्लाह ताला हमें कामयाब कर, अल्लाह ताला हमें ये अता कर, अल्लाह ताला हमें घर दे, बंगला दे, गाड़ी दे, सब कुछ हम अल्लाह से मांगते हैं। बेशक वो देने वाली ज़ात है, वो देता भी है, हमें अता करता है वो सब कुछ।
لیکن کیا ہم اپنے آپ کو یہ دیکھتے ہیں کہ کبھی ہم نے اپنے اللہ کو یاد کیا ہو بغیر کسی چیز کی خواہش کے، کبھی صرف اللہ کی خوشی کے لیے یا اللہ تعالیٰ کو یاد کیا ہو؟ سب سے پہلے تو دیکھیں جی دعا کی جو ہماری ایک شرط اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ صرف اللہ کو ایک تو اللہ کی خوشی کے لیے یاد کیا جائے، اللہ کی حمد و ثنا کی جائے، پھر اس کے ساتھ ساتھ توبہ ایک ایسی دعا ہے، ایسا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کا سب سے زیادہ پسند ہے، سب سے مقبول۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں، جب ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں، دل سے معافی مانگتے ہیں، وہ ہمیں معاف کرتا ہے۔ یہ شرط ہے اس مالک کی کہ مرتے دم تک جب تک توبہ کی جائے گی اللہ تعالیٰ معاف کریں گے، لیکن اس ارادے سے کہ یا اللہ میں یہ دوبارہ گناہ نہیں کروں گا۔ تو اللہ ہماری دعا قبول ضرور فرماتے ہیں انشاءاللہ۔ اور ہمیں یہی سوچنا ہے کہ ہم آج کہاں کھڑے ہیں، ہم آج کہاں پر کھڑے ہیں، کیا ہے ہمارے زندگی کا مقصد؟ کیا یہی ہے کہ دنیا کی گاڑی بنگلہ گھر؟ میں اپنی ذات لوں تو میں اللہ سے یہی مانگتی ہوں کہ اللہ مجھے اپنا گھر دے دے، اللہ میرے شوہر کی جاب صحیح سلامت رکھ، اللہ مجھے یہ عطا کر، اللہ میرے بچوں کا اچھا فیوچر دے، سب کچھ دے۔ لیکن کیا میں اس چیز پہ قائل ہوں؟ کیا میں اس چیز کی شیورٹی ہوں کہ میں اپنے اللہ کو وقت کتنا دیتی ہوں؟ نہیں، میں نہیں دیتی اپنے اللہ کو ٹائم، بالکل بھی نہیں دے پاتے ہمیں سب سے پہلے تو یہ کرنا ہے کہ ہمیں اللہ کو منانا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ جب ہم اس چیز میں کامیاب ہو گئے، توبہ کرنے میں کامیاب ہو گئے، اللہ نے ہماری معافی قبول کر لی، تو پھر تو مشکل ہی کوئی نہیں ہمارے مقصد میں، کہ نہیں؟ توبہ سے متعلق جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس وقت تک جب کہ نزاع کا عالم جو ہے وہ طاری نہیں ہوتا اور جو غرغرے کی جو ہے وہ ایک جو کیفیت نہیں طاری ہوتی، انسان کے جو ہے وہ زبان لڑکھڑاتی ہے جب مرنے کا وقت ہے، اس سے پہلے جو ہے وہ انسان جو ہے وہ توبہ کرے تو اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول فرماتے ہیں۔ اور توبہ کرنے والا جو ہے وہ بندہ اللہ تعالیٰ کو اتنا محبوب ہے، اتنا خوش ہوتے ہیں، اور توبہ کی جو جوانی کے اندر جو توبہ کی جائے اس سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے وہ بندے بہت زیادہ پسند ہیں جو کسی گناہ میں مبتلا ہو اور اس کے بعد جو ہے وہ فوراً سے توبہ کر لیں، اور توبہ اس نیت سے کہ میں دوبارہ سے جو ہے وہ کام نہیں کروں گا، اور اس طرح سے کہ بھی آج کے بعد میں اس کام کو چھوڑ دوں گا، اور اس پہ ثابت قدم رہیں، اس چیز کا یقین اس ٹائم ہو جب وہ توبہ کر رہا ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرماتے ہیں۔ اور توبہ اللہ کو کا عمل جو ہے وہ اللہ کو بہت پسند ہے، تو اس لیے دعا مانگنے سے پہلے ہمیں جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ کرنی ہے، اور تمام گناہوں کی جو ہے وہ معافی طلب کرنی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے دعائیں مانگنی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں دعا قبول کروانی ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہمیں کمی پیشی کو، کہ پہلے دوسروں کے لیے دعا کی جائے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے اپنوں کے لیے، جو غیر ہیں، دوست ہیں، دشمن ہیں، سب کے لیے دعا کیجیے۔ پھر آپ اپنے لیے دعا مانگیے تو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے اسی انشاءاللہ۔ لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ جب بھی مجھے کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے تو میں اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ چیز مانگتا ہوں، تو فرشتے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو ہے وہ ہم اس چیز کی درخواست کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اس کو بھی عطا کر یہ چیز۔ تو جب ہمیں اپنے لیے کوئی چاہیے تو ہم دوسروں کے لیے وہی چیز مانگے، تو اس لیے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق دے، اور جمعے والے دن جو ہے وہ ہمیں خوب ساری دعائیں کرنے کی توفیق دے اس گھڑی میں۔ السلام علیکم۔ اور اللہ حافظ بولنے سے پہلے میں آپ سے فرینڈس ایک گزارش کروں گی کہ پلیز اس کو جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کیجیے گا ویڈیو کو۔ تو میں جانتی ہوں تھوڑی سی لمبی ہے، تھوڑا سا ٹائم زیادہ ہے، لیکن انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی۔ ہو سکتا ہے کسی ایک کی بھی زندگی آپ کے ایک شیئر سے، ایک انسان کی بھی زندگی اگر چینج ہوتی ہے تو اس کا اجر آپ کو جائے گا، اور انشاءاللہ ہو سکتا ہے آخرت میں وہی ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نجات دے دیں ہمارے جو ہے نا گناہوں سے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پلیز اس کو ایک بار شیئر کیجیے گا، میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، اور میرا یقین کیجیے کوئی ویورشپ کے لیے نہیں میں کہہ رہی، صرف اللہ کے لیے، میرا دل جانتا ہے، صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس کو شیئر کیجیے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی کی زندگی تبدیل ہو سکتی ہے، کسی کی نا امیدی امید میں بدل سکتی ہے، اور کسی کا بہت بڑا مقصد حل ہو سکتا ہے۔ پلیز اسے شیئر کیجیے، پلیز آپ سے بہت ریکویسٹ ہے، صرف اللہ کی ذات کے لیے شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ، آمین۔